मैं पास्टर फवाद अपने तमाम साइमीन को उर्दू सोहार चर्च की सारी कलीसिया को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत और बाबरकत दिन के लिए कि खुदावंद ने आज हमें जिंदगी की जमीन पर कायम रखा ताकि हम सब वहाँ मिलकर खुदावंद के कलाम की अमीर बातों की तरफ कदम बढ़ाएं। आमीन। अजीजों, मैं चाहता हूँ कि आज मेरे साथ निकालिए मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 14वां बाब। एक बड़ा ही मशहूर वाक़या हमने कई दफ़ा पढ़ा, हमने कई दफ़ा इन बातों पे गौर किया। मैं चाहता हूँ कि आज हम चंद एक और बातों को अपने सामने रखें और मैं चाहता हूँ मेरे साथ निकालिए मत्ती 14 बाब और उसकी 28, 29, 30 और 31 आयत। मत्ती 14 बाब और उसकी 28वीं आयत से खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है। पतरस ने उससे जवाब में कहा, आए खुदावन, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, आए खुदावन, मुझे बचा। यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा, आए कम इत्तेकार, तूने क्यों शक किया? खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर उसकी खास बरकत हो। आमीन। अजीजों, इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम की अमीर बातों की तरफ कदम बढ़ाएं, मैं चाहता हूं कि आइए कुछ पल के लिए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें, अपने आप को खुदावंद के कलाम की गहराइयों और सच्चाइयों को जानने और अपने लिए खुदावंद से आज इस पैगाम को रिसीव करने के लिए तैयार करें। हालेलुया जीसस। जिंदा मेहरबान आसमानी बाप यीशु जी, हम दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद आज के इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। खुदावंद यीशु जी, हम अपने आप को, अपनी सोचों को, अपने दिल को आपके मज़बा पे लाते और मिन्नत करते हैं, हमारी बड़ी मदद और बड़ी रहनुमाई कीजिए। खुदावंद यीशु जी, कलाम की इन बातों को रिसीव करने का हमें फजल अता कीजिए। वो तमाम जाने, तमाम बेटे बेटियां जो इस आवाज को सुनते हैं, आपके जिंदा कलाम को सुनते हैं, आपके कलाम की कुदरत से कुव्वत पाने तक भी हासिल करें। खुदावंद अपने बच्चों को छुइए, ब्लेस कीजिए और बड़ी बरकत दीजिए। यीशु जी, ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। अजीजों, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और इस अंजील के अंदर दर्ज ये वाकया हमने कई दफा पढ़ा, हमने कई दफा सुना, लेकिन मैंने जब इन आयात को पढ़ा, मतलब 28, 29, 30 और 31 आयत को, तो एक लफ्ज, एक वर्ड जो है मेरी तवज्जो का मरकज बन गया। डरो मत, खौफ ना खा, बेदिल ना हो। मतलब ये ऐसे अल्फाज है जिसका जिक्र खुदावंद के कलाम में बार बार आया और कुछ स्कॉलर्स तो ये कहते हैं कि फियर नॉट, खौफ जरा ना हो, डरो मत। ये अल्फाज बाइबल के अंदर कोई 365 दफा आए। मतलब हर दिन के लिए खुदावंद की तरफ से ईमानदारों के लिए, निजात याफ्ता लोगों के लिए मैसेज ये है, खौफ ना खा, मत डर। ये हर रोज का पैगाम है जो खुदावंद का कलाम हर एक ईमानदार को देता है। अगर बाइबल मुकद्दस में, जैसे कि स्कॉलर्स कहते हैं कि 365 दफा ये हुक्म आया कि खौफ ना खा, डरो मत, मतलब हर दिन का एक मैसेज है। हर दिन ईमानदार के लिए ये पैगाम है कि खौफ ना खा, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह अच्छी तरह जानते कि खुदावंद के लोग, उसके बेटे बेटियां निजात याफ्ता होते हुए भी, ईमानदार होते हुए भी हर रोज किसी ना किसी खौफ का शिकार रहते हैं। और अगर आप फोबिया की लिस्ट निकाल लें तो पता चल जाएगा कि इंसान किस किस तरह के खौफ का सामना करता है। कहीं ना कहीं लोग ऊंचाई के खौफ से परेशान हैं, अंधेरे का खौफ है, अकेले हो जाने का खौफ है, रिश्ते टूट जाने, छिन जाने का खौफ है, औलाद का खौफ, मुस्तकबिल का खौफ, मौत का खौफ, पब्लिक का खौफ, बुरे ख्वाबों का खौफ, मनफी ख्यालों का खौफ, तरह तरह के ख्यालात और तरह तरह की बातों को लेके इंसान हर रोज खौफ और हिरास का शिकार रहता है। इसलिए खुदावंद का कलाम ये बताता है कि डरो मत। हम जब इस पैसेज को पढ़ते तो शायद कुछ
कुछ लोगों को तो ये लगता हो कि इस पैसेज के अंदर ये बताया गया कि पानी पर किस तरह से चला जाता है, लेकिन हकीकत ये नहीं है। जब हम इस पैसेज का, इस सारे वाक्य का बगौर मुतालिया करते हैं तो पता ये चलता है कि इस पैसेज में ये एक्सप्लेन नहीं किया गया कि पानियों पर कैसे चला जाता है, हाउ टू वॉक ऑन वाटर्स, बल्कि इस पैसेज में तो ये बताया गया कि खौफ को किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है। याद रखिएगा कि ईमान का ऑपोजिट बेईमान या बेइत्काद नहीं है। ईमान का ऑपोजिट खौफ है, फियर, क्योंकि खौफ इंसान के ईमान को कमजोर कर देता है। इंसान खौफ और हिरास का शिकार होकर डगमगा जाता है। और ऐसी ही सूरत हाल हमें इस पैसेज में देखने को मिलती है। मैं जब इस पैसेज का मुतालिया करता हूं तो 3 ऐसे पॉइंट्स हैं, 3 ऐसी बातें हैं जो मेरे सामने आती है, और यही 3 नुक्ते आज मैं आपके सामने भी रखना चाहता हूं। सबसे पहला पॉइंट, कन्फ्रंट, मतलब सामना करना, किस तरह से अपने खौफ का सामना किया जाए। दूसरा पॉइंट, कंट्रोल, किस तरह से अपने खौफ को कंट्रोल किया जाए। और तीसरा पॉइंट, तीसरा नुक्ता, कॉन्कर, किस तरह से अपने खौफ पर गलबा पाया जाए। हम सबसे पहले नुक्ते पे बात करेंगे, कन्फ्रंट मतलब सामना करना। लेकिन इससे पहले कि हम इस नुक्ते को डिस्कस करें, मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा बैकग्राउंड का जायजा ले लिया जाए। इट वॉज अ लॉन्ग डे, एक लंबा दिन था। खुदा यीशु मसीह ने एक बड़ी भीड़ को खाना खिलाया, और खाना खिलाने के बाद उनको रुखसत किया, और सिर्फ भीड़ को रुखसत नहीं किया बल्कि अपने शागिर्दों को भी रुखसत किया। और खुदा उनका कलाम ये बताता है कि यीशु मसीह खुद पहाड़ पर चला गया दुआ करने के लिए। और जब शागिर्द झील के किनारे को छोड़कर पानियों पे गए, खुदा उनका कलाम बताता है जबरदस्त तूफान आया। ये 20 से 21 मील लंबी झील और 13 मील चौड़ी है। मतलब जो 13 मील का फासला तय करके दूसरे किनारे पर जाना था, और 13 मील का फासला तय करने के लिए कोई 2.5 से 3 घंटे मैक्सिमम दरकार होंगे। लेकिन जब हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं तो लिखा हुआ है कि ये सारी रात उस तूफान में घिरे रहे, क्योंकि हवा इनके मुखालिफ सिमत में थी। ये आगे नहीं बढ़ पा रहे थे क्योंकि आगे ऑपोजिशन थी, आगे मुखालफत थी। और चूंकि हवा इनके मुखालिफ थी, हवा इनको रोकती थी, इसी वजह से इनकी प्रोग्रेस, इनकी तरक्की रुकी हुई थी। ये सारी रात उसी तूफान का सामना करते रहे, उसमें घिरे रहे, और 13 मील का फासला तय न कर पाए। खुदा उनका कलाम हमें यह बताता है कि जब दिन निकलने वाला था, सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग, खुदा यीशु मसीह पानियों पर चलते हुए इनके पास आए। और ये लोग जो सारी रात इस तूफान का सामना कर रहे थे, जब ये जान गए कि इस तूफान में ये अकेले नहीं है, देयर इज जीसस, अरे यीशु है, तो पतरस ने इजहार किया कि ऐ खुदावंद तू मुझे भी इजाजत दे ताकि मैं भी अपनी कश्ती से बाहर निकलूं, ताकि मैं भी इन हालात का सामना कर सकूं। क्योंकि अगर इस तूफान में ये लोग घिरे थे तो ये अकेले नहीं थे, खुदावंद यीशु मसीह भी इनके साथ थे। मेरे लिए और आपके लिए आज मैसेज ये है, बाज दफा खुदावंद अपने लोगों को हालात का सामना करने के लिए मजबूत करता है, उन तरह तरह की तकलीफों और हालात में से गुजरने देता है। अरे आपके लिए और मेरे लिए मैसेज है ये, अपने खौफ से मुंह मत मोड़िए, अपनी सूरत हाल से, अपनी सिचुएशन से, अपनी कंडीशन से भागिए मत, और उसका सामना कीजिए। क्योंकि आप जिन हालात में घिरे हुए हो, आप अकेले नहीं हो। अरे आपका खुदावंद आपके साथ साथ है, आपको सिर्फ निगाह उठाकर देखने की जरूरत है। और खुदावंद का कलाम ये बताता है, जब खुदा हमारे साथ है तो फिर कौन हमारा मुखालिफ है। हालेलुया। पतरस को जैन जी पता लग गया कि यीशु है, फौरन दलेर हो गया, वो फौरन मजबूत हो गया, खड़ा हो गया हालात का सामना करने के लिए। आई एम नॉट अलोन, अरे खुदावंद मेरे साथ है, यीशु भी यहाँ मौजूद है। और जब खुदावंद अपने लोगों के साथ मौजूद है, आपके लिए पैगाम ये है, अरे झुकिए मत, हालात से मुंह मत मोड़िए, नेवर कॉम्प्रोमाइज, बल्कि दलेरी से मजबूत हो जाइए, अपने कदमों पर खड़े हो जाइए और अपनी सूरत हाल का सामना कीजिए। हर वो चीज जो आपको
کرتی ہے اس کو فیس کیجئے اور اس پہ غلبہ پائیے. You are not alone, کیونکہ یسوع آپ کے ساتھ ہے. ہاللیلویہ. پہلی بات تھی کنفرنٹ، کہ خداوند چاہتا ہے کہ اس کے لوگ ہر طرح کے حالات کا سامنا کرے. ہر وہ چیز جو خداوند کے لوگوں کو خوف زدہ کرتی ہے وہ اس کو فیس کریں تاکہ اس پہ غلبہ پا سکیں. پالوس رسول ان باتوں سے اچھی طرح واقف تھا، اور جب تموتھیوس کو خط لکھتا ہے تو تموتھیوس کی رہنمائی کے لیے وہ کہتا ہے کہ خداوند نے ہمیں خوف کیوں نہیں دی. ارے آپ کے اندر دلیری کا روح ہے. اپنے حالات کا ڈٹ کر سامنا کیجئے کیونکہ خداوند آپ کے ساتھ ہے. پہلی بات کنفرنٹ، دوسری بات کنٹرول. ہم جب ان آیات کا مطالعہ کرتے ہیں، اچھا کسی شاگرد کا کوئی ڈائلوگ نہیں ہے اس میں. اس پیسج میں کشتی کے اندر صرف پترس نہیں تھا، اس کشتی میں توما بھی تھا، اندریاس بھی تھا، باقی شاگرد بھی تھے، لیکن کہیں پر بھی کوئی شخص بولتا ہوا، بات کرتا ہوا ہمیں سنائی نہیں دیتا، صرف پترس سنائی دیتا ہے. چوتھے باب کے اندر، متی 4 باب کے اندر شاگردوں کا انتخاب ہوا. پترس کو بھی متی 4 باب کے اندر چنا گیا. اس کے بعد 14ویں باب پہ آ کے ہمیں پترس کی آواز سنائی دیتی ہے. پترس وہ شخص تھا جو ہر بات میں بولنے میں پہل کرتا تھا، ایکشنز میں پہل کرتا تھا. یہ پترس وہی شخص ہے جب خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ابن آدم دکھ اٹھائے گا تو پترس فوراً بول پیا، نا جنا اینج نہیں ہوں دینا، خداوند میں آپ تیرے نال مراں گا. یہ پترس وہی شخص تھا جس نے باغ گتسمنی میں ایک سپاہی کے کان کو کاٹ ڈالا. مطلب یہ ہر جگہ ہمیں پہل کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح سے بات کرتا ہوا سنائی دیتا ہے. اس نے خداوند یسوع مسیح کی آواز کو سنا، اور آواز کو سن کے یہ شخص خاموش نہیں رہا بلکہ اس نے اس کی آواز کا جواب دیا، اس کو رسپانس دیا. اس کا مطلب کہ وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کی آواز کو سنتے اور اس کو رسپانس کرتے، جو خداوند یسوع مسیح سے گفتگو کرتے ہیں، جو یسوع سے بات چیت کرتے ہیں، ایسے لوگ اپنے ہر طرح کے خوف کو کنٹرول کرنا سیکھ جاتے ہیں. ہاللیلویہ. اس نے یسوع کی آواز کو سنا اور پھر رسپانس کیا، اور دلیری سے اس نے قدم بڑھایا، اور وہ چیز جو انہیں خوف زدہ کر رہی تھی، وہ حالات، وہ سچویشن جس نے ان کو خوف و ہراس کا شکار بنا رکھا تھا، یہ شخص اس کا سامنا کرنے اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے تیار ہو گیا. ہاللیلویہ. اچھا، پترس کی زندگی میں یہ ایک ایسا تجربہ تھا جو پہلے کبھی کسی نے نہیں کیا. پترس نے گلیل کی جھیل میں لوگوں کو ڈوبتے دیکھا تھا. پترس نے کبھی گلیل کی جھیل پر کسی کو چلتے ہوئے نہیں دیکھا تھا. اس کا مطلب کہ پترس جو بھی تجربہ کرنے لگا، اٹس اے فرسٹ ٹائم. پہلے باپ دادا میں سے کبھی کسی نے یہ ایکسپیرینس کیا ہی نہیں تھا. اٹس اے فرسٹ ٹائم کہ پترس یہ ایکسپیرینس کرنے لگا. اس کا مطلب کہ پترس کے سامنے ایک بہت بڑا مشن تھا. اب اس مشن کو اچیو کرنے کے لیے اس کو انکریجمنٹ چاہیے تھی، لیکن کشتی میں خاموشی ہے. نہ اندریاس نے انکریج کیا، نہ توما نے انکریج کیا، اور نہ کسی اور شاگرد نے انکریج کیا. ہاں، سچویشن کو دیکھتے ہوئے ہم یہ اسیوم ضرور کر سکتے ہیں کہ ڈسکریج ضرور کرتے ہوں گے. وہ آپس میں کہتے ہوں گے، اندریاس اپنے بھرا نو سمجھا، انہیں مر جانا ہی آج، یہ جذباتی ہون دے آئی، یہ لگا جائے گا، ارے پکڑو اس کو، ارے روکو، یہ کیا کر رہا ہے، یہ حماقت ہے، یہ کوئی عقل کا کام نہیں ہے. اس کو ڈسکریج کرنے والے بتھیرے ہوں گے، لیکن انکریج کرنے والا ایک بھی شخص نہیں تھا. حالانکہ اس صورتحال میں اس شخص کے سامنے جو ایک بہت بڑا مشن تھا، ایک بہت بڑا ٹارگٹ تھا، اس کو اچیو کرنے کے لیے اس کو حوصلہ چاہیے تھا، انکریجمنٹ چاہیے تھی. لیکن اس نے لوگوں کی آواز سے کہیں زیادہ یسوع کی آواز کو ترجیح دی، اور خداوند نے جب یہ کہہ دیا آ، تو پھر اس نے دلیری سے قدم بڑھایا. اس کا مطلب کہ وہ لوگ جو دنیا کی باتوں سے زیادہ خداوند کے کلام پر توجہ کرتے ہیں، خداوند کی آواز کو سنتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ہر طرح کے خوف کو کنٹرول کرنا سیکھ جاتے ہیں. ہاللیلویہ.
یہ شخص اس لیے اپنے خوف کو کنٹرول کرنا سیکھ گیا کیونکہ یہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رابطے میں تھا. یہ اپنی سچویشن کی ریکویسٹ کسی کو نہیں دے رہا بلکہ یہ خود یسوع سے بات چیت کر رہا تھا. آپ کے لیے میسیج یہ ہے. ارے آپ اگر اپنے خوف و ہراس پر غلبہ چاہتے ہو, اپنی سچویشن کو اپنے کنٹرول میں چاہتے ہو, پریئر ریکویسٹ دینا یہ اچھی بات ہے, لیکن صرف اسی پہ مت رہیے. ارے خود خداوند یسوع سے بات چیت کیجئے اور دنیا کی باتوں سے کہیں زیادہ خداوند کے کلام پر نگاہ کیجئے, خداوند کی آواز کو سنیے, کیونکہ وہ لوگ جو خداوند یسوع کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں وہ ہر طرح کے خوف کو کنٹرول کرنا سیکھ جاتے ہیں. پریز دی لارڈ. پہلی بات تھی کنفرنٹ, دوسری بات تھی کنٹرول, اور تیسری اور آخری بات کانکر, مطلب غلبہ پا جانا. ہم نے جب اس پیسج کو پڑھا, اور میں جب اس پیسج کو پڑھتا تھا مجھے یہ لگتا تھا کہ شاید اس پیسج کے اندر پطرس نے یہ خواہش کی ہے کہ وہ پانی پر چلنا چاہتا ہے. اور صرف میں نہیں, شاید اور بھی بتھیرے میرے بہن بھائی جو سن رہے ہیں وہ بھی شاید اس پیسج کو پڑھ کے یہی سوچتے ہو, لیکن حقیقتاً ایسا نہیں ہے. آپ دیکھیے وہ کس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے حالات, اپنی صورتحال اور ہر وہ چیز جو انہیں خوف زدہ کرتی ہے اس پہ غلبہ پانا سیکھ لیتے ہیں. آؤ ملو, دیکھو پطرس کو, ارے اس کے اٹیمپٹس کو دیکھیے, اس کے ایکشن کو دیکھیے, اس کے طور طریقے, اس کی دلیری, اس کی ہمت کو دیکھیے. اس شخص نے جب خداوند یسوع مسیح کی آواز کو سنا یہ اپنے قدموں میں کھڑا ہو گیا, اور یہ شخص دلیری سے کشتی سے باہر قدم رکھنے کے لیے تیار ہو گیا. حالانکہ اٹس فرسٹ ایکسپیرینس. اس سے پہلے پطرس کے باپ دادا میں سے کبھی کسی نے یہ تجربہ نہیں کیا تھا. یہ یسوع کی طرف سے پطرس کے اوپر فضل ہوا کہ یو آر دا فرسٹ ون. ارے تم اس کشتی میں پہلے ہو جو یہ تجربہ کر رہے ہو. اور شاید آج سننے والوں میں سے بھی بتھیرے ایسے بیٹے بیٹیاں ہوں, شاید آپ کے گھرانے میں سے, شاید آپ کی فیملی میں سے, شاید آپ کے خاندان میں سے پہلے کبھی کوئی نہ تو پادری بنا ہو, نہ تو پریئر واریر بنا ہو, نہ اور کسی روحانی نعمتوں سے بھرا ہوا ہو. ارے آپ کے اوپر خداوند کی طرف سے یہ فضل ہوا ہے کہ اگر باپ دادا میں سے کوئی نہیں تھا تو خداوند نے آپ کو مضبوط کیا اور آپ کو اٹھا کھڑا کیا. ہاللیلویا. It's a first experience جو پطرس نے کیا. اور میں پہلے یہ سوچتا تھا کہ شاید پطرس نے پانی پر چلنے کی خواہش ظاہر کی, حقیقت ایسی نہیں ہے. ارے پطرس تو خداوند یسوع مسیح کے نزدیک آنا چاہتا تھا. اس ورس کو غور سے پڑھیے گا. وہ کہتا ہے خداوند تو مجھے اجازت دے تو میں پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں. جو سارے کا سارا جملے کا سٹریس ہے وہ پاس آنے پر ہے. مطلب پطرس خداوند یسوع مسیح کے نزدیک آنا چاہتا تھا, اور اس نزدیکی کے لیے وہ بڑے سے بڑا رسک اٹھانے کے لیے بھی تیار تھا. ہاللیلویا. ارے وہ لوگ جو خداوند کی نزدیکی کی خواہش رکھتے ہیں, ایسے لوگ اپنی سچویشن پر اور ہر وہ چیز جو انہیں خوف زدہ کرتی ہے اس پر غلبہ پانا سیکھ جاتے ہیں. ہاللیلویا. مطلب یہ وہ شخص تھا جو خداوند یسوع مسیح کی نزدیکی میں آنے کے لیے بڑے سے بڑا خطرہ مول لینے کے لیے بھی تیار تھا. خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ اس شخص نے بھی پانیوں پر چلنا شروع کر دیا, لیکن ایک وہ وقت آیا جب اس نے ارد گرد نگاہ کی تو یہ ڈوبنے لگا. لیکن جب یہ ڈوبنے لگا تو یہ ڈوبا نہیں, بلکہ جب اس نے خداوند کو پکارا, خداوند نے اپنا ہاتھ بڑھا کر اس شخص کو اس پانی میں سے نکالا. پریز دی لارڈ. اس کا مطلب یہ کہ اس شخص کا دل خداوند کے ساتھ درست تھا, صحیح تھا. یہ دل سے خداوند کی نزدیکی چاہتا تھا, یہ دل سے خداوند کے ساتھ ایک زبردست رشتے میں تھا, یہ دل سے مسیح کی محبت کا گرفتار تھا. اور چونکہ اس کا دل خداوند کے ساتھ درست تھا, اس لیے چلتے چلتے اگر یہ ڈگمگا گیا, اگر یہ کمزور پڑ گیا, اگر یہ گر گیا تو یہ گرا نہیں رہا, بلکہ خداوند یسوع مسیح نے اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کو اٹھا کھڑا کیا. ہاللیلویا. اس کا مطلب کہ ہر وہ شخص جس کا دل خداوند کے ساتھ صحیح ہے, ارے جو دل سے مسیح کی محبت میں گرفتار ہے,
जो अपने दिल में मसीह की नजदीकी की ख्वाहिशात रखता है, ऐसा शख्स अगर कभी कहीं चलते चलते डगमगा भी जाए, कमजोर पड़ जाए या गिर जाए, तो याद रखिएगा कि ऐसा शख्स गिरा नहीं रहेगा, क्योंकि उसका दिल मसीह यीशु के साथ है। अरे खुदावंद हाथ बढ़ाकर अपने ममसू को, अपने बेटे, अपनी बेटी को फिर से उठा खड़ा करेगा। हालेलुया। और जाते जाते एक और बात पर गौर कीजिएगा, पतरस ने कोई लंबिया लंबिया दुआएं नहीं की थी, अरे कोई होल नाइट प्रेयर सेशंस नहीं किए। ईमान के साथ पतरस ने सिर्फ 2 जुमले कहे, यीशु बचा ले। आपके लिए आज मैसेज ये है, अरे आपके हालात सूरत हाल कैसे भी क्यों ना हो, चलते चलते अगर कदम डगमगा जाए या खुद में कमजोरी को महसूस करो, तो ईमान के साथ पतरस की तरह इन्हीं 2 जुमलों को दोहराइए, यीशु बचा ले। अरे वो आसमान से अपना कभी हाथ बढ़ाकर आपको मौत की वादियों में से निकालने की कुदरत रखता है। हालेलुया। अच्छा गौर करो इस गलते, इनको खौफजदा कौन सी चीज कर रही थी? वो कौन सी चीज थी जिसकी वजह से ये खौफजदा थे? पानी, मतलब पानी का शोर सुन के और पानी की लहरें देख के ये लोग खौफ और हिरास का शिकार थे। लेकिन यीशु पानियों पर चलता हुआ आ रहा है। आमीन। मैं फिर से रिपीट करूंगा इस बात को, गौर से सुनिएगा। पानी इनको खौफजदा कर रहा था, लेकिन यीशु उन्हीं पानियों पर चलता आ रहा है। इसका मतलब ये कि जो चीज इनको खौफजदा कर रही थी, वो चीज यीशु के कदमों के नीचे है। हालेलुया। अरे आपको आज कौन सी ऐसी चीज, कौन सी ऐसी सोच, कौन सा ऐसा काम, कौन सी ऐसी बात है जो खौफजदा करती है? आपके लिए मैसेज ये है कि हर वो चीज, हर वो काम, हर वो सोच, हर वो बात जो आपको खौफजदा करती है, अरे वो आपके यीशु के कदमों के नीचे है। वो शिकस्त खुर्दा है, हर वो चीज हारी हुई है। आप फातेह हो, आप मसीह यीशु के नाम में गलबा पाते हो। और हर वो शख्स जो अपने दिल में यीशु की नजदीकी का जज्बा, यीशु की नजदीकी की ख्वाहिश रखता है, वो अपने हर तरह के खौफ पे गलबा पाना सीख जाता है। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, क्योंकि खुदावंद ये है जो हमें अपने हर तरह के खौफ का सामना करना, उसे कंट्रोल करना और उस पर गलबा पाना सिखाता है। वो ये है जो हमें तकवीत देता, मजबूत करता और खड़ा करता है। प्रेज द लॉर्ड जीसस। आइए हम सब अपने आप को खुदावंद की हुजूरी में लाएं। आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप यीशु जी, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए खुदावंद, और आपके कलाम के लिए यीशु जी। वो तमाम जाने जो इस आवाज को सुनती है, आपके कलाम की कुदरत से हर तरह के खौफ और हरास पर गलबा पाने की कुव्वत हासिल करें और आपके जबरदस्त गवाह बने। छुइए, बड़ी बरकत दीजिए खुदावंद। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कुदूस नाम में। आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद सबको अपने कलाम के वसीला से बड़ी बरकत अता फरमाए। गॉड ब्लेस यू।